बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रमजानुल मुबारक की मुबारक साआतें हैं और रमजानुल मुबारक का एक बहुत ही खास और फैसला कुन अमल आज आपके लिए लाया हूं, जो जुमे के दिन का मुबारक अमल है। रमजानुल मुबारक के जितने भी जुमे हैं उनमें ये वजीफा आप कर सकते हैं, या किसी एक जुम्मे के दिन इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह आप जिस भी मकसद के लिए इस अमल को करेंगे वो मकसद पा लेंगे। दिल में जो भी चाहत पैदा होगी, सिर्फ एक शाम के इस वजीफे से आपकी चाहत पूरी हो जाएगी। आपकी जो चाहत होगी, आपकी जो हाजत होगी, वो अल्लाह के फजल करम से पूरी होगी। रमजान का बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा है। इस वजीफे को जिस भी मकसद के लिए करेंगे वो मकसद पूरा होगा इंशाअल्लाह। इस वजीफे से मकसद कैसे पूरे होते हैं, इस हवाले से एक बहन की कारगुजारी भी आपके गोश गुजार करूंगा और वजीफे का मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा। बस आपने वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक लाजमी देखना है, ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों, इस वजीफे में रमजानुल मुबारक की बरकत भी शामिल हैं और जुमे के दिन की बरकत भी शामिल है। वजीफे की तफसील भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपको अपनी बहन की कारगुजारी सुनाता हूं, जिसे सुनकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि यह अमल कैसा पावरफुल है। ये बहन अपने बारे में बताते हुए यूं मुखातिब होती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक टीचर, मेरा ताल्लुक अफगानिस्तान से है। मेरी जिंदगी के 10 साल पाकिस्तान में गुजरे, जहां मैंने मैट्रिक की तालीम हासिल की। इसके बाद 2013 में हमारी पूरी फैमिली कनाडा में शिफ्ट हो गई थी। आपका चैनल 2017 में सब्सक्राइब किया था। इस्लामिक टीचर, मैं तब से आपके लिए दुआ करती हूँ, अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे और अल्लाह पाक आपको लंबी जिंदगी अता फरमाए। रूहानियत का ये सिलसिला ता कयामत जारी रहे, आमीन। इस्लामिक टीचर, हम जब आपका दर्द सुनते हैं तो हमारा ईमान ताजा हो जाता है। खासकर जब ईमान अफरोज वाकयात और मौज़ात सुनते हैं तो दिल को बहुत सुकून महसूस होता है। इस्लामिक टीचर, मैं जब कनाडा आई तो यहाँ कुछ मसाइल की वजह से बहुत परेशान रहती थी, जिनमें मेरी औलाद मेरा कहना नहीं मान रही थी। मेरी औलाद बहुत ज्यादा जिद करती थी, वो इतनी जिद्दी बन चुकी थी कि अपनी जिद मनवा कर रहती। दूसरा, जब हम लोग यहाँ आए तो कोई नौकरी नहीं मिल रही थी। मेरे मियाँ को कभी काम मिलता तो कभी हफ्तों तक ना मिलता, जिसकी वजह से घर में तंगदस्ती ही तंगदस्ती थी। जब आप गैर मुल्क में मुसाफिर बनकर आए हों और कोई आपका अपना ना हो तो फिर ऐसे हालात पैदा हो जाएं तो घर में परेशानियां ही परेशानियां जन्म लेती हैं। यहाँ भी काफी मसाइल थे, हमारे काफी काम बिगड़े हुए थे, जिनमें हमारी रिहाइश, डॉक्यूमेंट्स और दीगर ऐसे काम जो हमें मजीद परेशान कर रहे थे। मुझे याद है कि रमजान का महीना था। मैंने सारे हालात अपनी बहन को बताए तो मेरी बहन ने आपके चैनल का लिंक सेंड किया और बताया कि उसको जो परेशानी होती है वो इस्लामिक टीचर के बताए हुए वज़ाइफ करती हैं। अल्लाह पाक फिर परेशानी उसी वक्त दूर फरमा देते हैं। मैंने आपका दर्द सुना जिसमें रमजान में जुमे का वजीफा आपने बताया था। आपने बताया था कि जुमे के दिन असर की नमाज के फौरी बाद आपने इस वजीफे को करना है। मतलब ये कि नमाज के बाद किसी से बात किए बगैर इस अमल को आपने करना है और तन्हा बैठकर मुकम्मल यकसुई के साथ आपने इस अमल को करना है। सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है। इसके बाद 70 मरतबा आपने आयतुल कुर्सी को पूरे ध्यान और तवज्जो के साथ पढ़ना है और आखिर में आपने दोबारा दुरूद पाक पढ़ना है। बस इतना सा अमल करें और अल्लाह से जो मांगना है मांग लें। इंशाअल्लाह जो मांगेंगे वो पाएंगे। आपने बताया था कि ये दिन यानी जुमे का दिन और ये महीना बहुत ही बाबरकत है, इनसे फायदा उठा लें। मैंने रमजान में जुमे के दिन पूरे यकीन के साथ अमल बतलाए गए तरीके पर किया। इस वजीफे की बरकत से मेरी औलाद माशाअल्लाह इस माहौल में रहकर भी बहुत नेक हो गई है। अब यहाँ हमारे पड़ोस में सारे लोग मेरी औलाद की मिसालें देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी औलाद 5 वक्त की नमाजी है। इनसे कोई नमाज कज़ा होती है तो उस रोज रोना शुरू कर देते हैं। यह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इस माहौल में रहकर उसने मेरी औलाद को 5 वक्त का नमाजी और नेक बनाया
اور میں ہر نماز میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں، یا اللہ ان کو بری نظر سے بچا اور تو میری اولاد کو ہمیشہ ہر قسم کی برائی سے دور رکھ۔ اسلامک ٹیچر، مجھے اس وظیفے کا دوسرا فائدہ یہ ہوا کہ جب سے یہ عمل کیا میرے گھر میں سکون ہی سکون آ گیا۔ بیماری، تنگ دستی، فاقے، نحوست، لڑائی جھگڑے سب ختم ہو چکے ہیں، الحمدللہ۔ الحمدللہ میرے خاوند کو بہت ہی اچھی نوکری ملی ہے۔ میں خود بھی یہاں اپنی خوشی سے کام کرتی ہوں۔ میرے خاوند مجھے منع کرتے ہیں، مگر یہاں کا ماحول ہی ایسا ہے کہ سب کو ساتھ مل جل کر کام کرنا ہوتا ہے۔ میں لیڈیز اسٹور میں کام کرتی ہوں، وہاں کافی لیڈیز ہیں جن کو میں آپ کے وظائف بتاتی رہتی ہوں۔ کافی بہنوں نے مجھے آپ کے وظائف کی کارگزاریاں سنائی۔ جب میں ان کے منہ سے سنتی ہوں تو میرا ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ اسلامک ٹیچر، اس وظیفے کے ساتھ میں نے جو دعائیں مانگی وہ قبول ہوئیں۔ اسلامک ٹیچر، آپ کا درس لاکھوں لوگ سنتے ہیں۔ میں بہت خوشی اور امید کے ساتھ آپ کو اپنی کارگزاری اور وظیفہ ہدیے کے طور پر بھیج رہی ہوں، اور یہ امید کرتی ہوں کہ آپ اس وظیفے کو لازمی اپنے درس میں بیان کریں گے۔ اگر کسی بہن بھائی نے میری کارگزاری سن کر اس پر عمل کیا تو میں 100% گارنٹی سے کہتی ہوں کہ ان کی زندگی بدل جائے گی۔ جس مقصد کے لیے کریں گے وہ اللہ کے حکم سے پورا ہوگا۔ اسلامک ٹیچر، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ کریم آپ کی نسلوں کو آباد رکھے اور تمام امت مسلمہ کی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے۔ آپ کی بہن بشرا رحمان، کینیڈا۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا ہے کہ اس وظیفے کی کیسی طاقت ہے۔ یہ وظیفہ ایسا لاجواب ہے کہ جس بھی مقصد کے لیے کیا جائے گا وہ مقصد پورا ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ کیا جائے، اور وظیفے کی خاص اجازت کے لیے آپ نے ایک کام یہ کرنا ہے کہ کمنٹس میں جا کر ایک بار جزاک اللہ لکھ دینا ہے۔ یاد رہے کہ آیت الکرسی قرآن پاک کی سب سے عظمت والی آیت ہے، اور اکابرین کا ماننا ہے کہ اسی آیت میں اسم اعظم بھی موجود ہے۔ اب خود ہی سوچ لیجئے کہ جب آپ اس آیت کے وظیفے کے بعد کچھ بھی مانگیں گے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ نہ ملے۔ بس آپ نے پورے یقین کے ساتھ رمضان المبارک کے آنے والے ہر جمعے کے دن اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جتنا یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے اتنا جلد آپ کو اس کے نتائج دیکھنے کو ملیں گے انشاءاللہ۔ وظیفہ آپ نے عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، اور جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ نماز کے بعد کسی سے آپ نے بات نہیں کرنی، اور یکسوئی کے ساتھ تنہائی میں بیٹھ کر وظیفہ کرنا ہے۔ اول و آخر درود پاک کے ساتھ 70 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کریں، اور سر سجدے میں رکھ کر اللہ سے جو مانگنا ہے مانگ لیں۔ ہر مقصد، ہر مراد، ہر حاجت اللہ کے فضل سے پوری ہوگی۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کیجیے گا۔ آخر میں اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستوں اور پیاری بہنوں، ایک بہت ہی اہم پیغام ہے جو آپ تک پہنچانا ہے۔ اس مقدس مہینے میں غریبوں کو بھوکا مت سونے دیں۔ اسلامک ٹیچر کے پلیٹ فارم کے ذریعے غریبوں کی مدد کریں، ان کی پیٹ بھری دعائیں حاصل کریں۔ آپ کے سامنے ہمارا بینک اکاؤنٹ نمبر درج ہے۔ اس مبارک مہینے میں آپ زکوٰۃ، صدقات اور عطیات زیادہ سے زیادہ اسلامک ٹیچر فاؤنڈیشن کو دے کر بیمار، بے سہارا، یتیموں اور مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کر کے ثواب دارین حاصل کریں۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔